बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, आज हमारा टॉपिक है पार्ट्स एंड होल्स। ये हमारे मैथमेटिक्स का फिफ्थ के मैथमेटिक्स का ये थर्ड यूनिट है। पार्ट्स एंड होल्स का हम लफ्जी माने जानते हैं। पार्ट किसी हिस्से को कहेंगे कहते हैं या होल पूरे के पूरे को कहते हैं। यही इस का लबालब है, इस पूरे यूनिट का ये लबालब है कि हमें चीज़ों को देखना मतलब हम चीज़ों को ये हमारे पास ये इमेजिन होना चाहिए कि हम इसको कहें किसको कहेंगे होल और किसको कहेंगे पार्ट। एग्जांपल, मैं चार रोटियां बनाऊंगा, मैं इनको इस वक्त सर्कल नहीं कहूंगा, मैं चार रोटियां बनाऊंगा। ये चार रोटियां मुझे चार सिचुएशन में डिवाइड करनी है। मैं फॉर एग्जाम्पल सिचुएशन ए, सिचुएशन बी, सिचुएशन सी, सिचुएशन डी। यानी अमुक माने गो कि मे नश ओर ची या मे नशन ओर ची बह चोन माजन नश मदर वन, मदर ए, मदर बी, मदर सी, मदर डी, एम ओ टी एच ई आर, मदर ए, मदर बी, मदर सी, मदर डी, हम चोर माज। इनको चार रोटियाँ हैं, चार रोटियां हैं, लेकिन चारों की सिचुएशन डिफरेंट है। सिचुएशन क्या है डिफरेंट? इस माँ को सिर्फ एक ही बच्चा है, इस माँ के दो बच्चे हैं, निमिस माज निमिस माज सी सी मदर सी के तीन बच्चे हैं और मदर डी के चार बच्चे हैं, लेकिन रोटी एक ही है, रोटी एक ही है। इस माँ को रोटी को टुकड़े करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि इस माँ का सिर्फ एक ही बच्चा है, इसलिए इसको ये टुकड़ा ये माँ अपने बच्चे को किसी की हिस्से करने के बगैर ये माँ इसको हवाले करेगी इस रोटी को। यानी इस माँ को वन ही एक ही है और ये वन को वन ही में डिवाइड करेगी। वन ही जब वन को वन ही में डिवाइड करना होगा है अक्ष बैकग्राउंड एक मज अस नश अख से दिन, तो फिर इसको टुकड़े करने की कोई ज़रूरत नहीं है। यानी इसको इसी को हम इस होल को कुछ करने की ज़रूरत नहीं, इसको टुकड़े करने की ज़रूरत नहीं, इसको बांटने की ज़रूरत नहीं। लेकिन जब मदर बी को इस रोटी को टुकड़े बांटना होगा, यही अट दोन बचन मज डायरेक्ट तुलित डायरेक्ट दिख के तो दुश्मन हित मुतमयन कर नहीं, इसको इस रोटी के टुकड़े करने पड़ेंगे। अब कितने टुकड़े करने पड़ेंगे? क्योंकि इसके पास दो ही बच्चे हैं, इसके दो ही बच्चे हैं, इसको दो टुकड़ों में इसको बांटना पड़ेगा। बराबर बराबर होना चाहिए, वन इसको वन ओवर टू कहेंगे, इसको भी वन ओवर टू। यानी एक टुकड़ा दो टुकड़ों में, यह एक टुकड़ा है और दो टुकड़ों में यह एक टुकड़ा है, इसको है कहेंगे हाफ, एच ए एल एफ हाफ, एच ए एल एफ हाफ, नस्पहना गई है, नस्पहना गई है। इसी तरह इसको यह बन गया, यानी यह रोटी अब बन गई, ये जो ये हिस्सा है यह पार्ट बन गया, यह भी इसका ये पार्ट बन गया है। इसी तरह जब मदर सी को यह रोटी बांटनी पड़ेगी, क्योंकि इसको तीन बाजू में इसको बांटना है, एमस शियात करें त्रहिस कोसेस करें, इसको तीन हिस्से करने हैं, वन ओवर थ्री, क्योंकि तीन हिस्से, ये भी वन ओवर थ्री, ये भी वन ओवर थ्री, ये हिस्सा भी, यानी ये भी तीन हिस्सों में एक टुकड़ा है, तीन हिस्सों का एक टुकड़ा है, तीन हिस्सों में ये भी एक टुकड़ा है। इसी तरह जब माँ मदर टी को अपनी एक रोटी बांटनी पड़ेगी, इसको चार हिस्सों में इस रोटी को बांटना पड़ेगा, इन इस हिस्से को कहेंगे वन ओवर फोर, चार हिस्सों का ये एक हिस्सा है, ये भी चार हिस्सों में एक हिस्सा है और ये भी चार हिस्सों में एक हिस्सा है। यानी इन्हीं को कहेंगे जिस अगर मैं इसको कलर करूँगा, लेकिन कलर तो डिफरेंट होने चाहिए, मेरे पास एक ही कलर है इस वक्त हाथ में, अब मैंने लिख के रखा है यहाँ इन। जब हम पार्ट को ब्रेक करेंगे, एलिस का पार्ट, एलिस का होल, जब हम किसी होल को टुकड़ों में टुकड़े करेंगे या इसको हम बांटेंगे या इस सटोन्स
तो इसको हम कहेंगे पार्टस। ییٚلہِ ہسا أسۍ یِم پاٹٕس ییٚلہِ ہسا أسۍ پاٹ رَلاوو تو پھر بنتا ہے ہول، یعنی سیٖدھی سی بات ہے، ییٚلہِ أسۍ جب ہم ہول کو بانٹیں گے، ییٚلہِ أسۍ کانٛہہ یُس اَسہِ سورُے آسہِ پَتہٕ أسۍ سُہ ژَٹووُن یا أسۍ سُہ پھٕٹراوُن، اس کو کہتے ہیں پاٹ۔ مگر ییٚلہِ أسۍ پاٹ رَلاوو تب بنتا ہے ہول، تب بنتا ہے ہول۔ اسی طرح مطلب یہاں مجھے ٹکڑے کرنے کی کوئی ضرورت نہ پڑی، اس لیے یہ ہول ہی ہے۔ یہاں مجھے ہول کو پہلے ٹکڑوں میں کرنا پڑا، یہاں ہمیں ہمارے پاس سچویشن ایسی تھی کہ ہمیں اس کو ٹکڑوں میں بانٹنا پڑا، اس کو ہمیں پارٹوں میں ڈیوائڈ کرنا پڑا، اس کے دو ٹکڑے بنانے پڑے، اس کے تین ٹکڑے بنانے پڑے اور اس کے چار ٹکڑے بنانے پڑے۔ ان ٹکڑوں کو ہم کہیں گے، ان کو ہم کہیں گے پارٹس، اور پورے کے پورے کو کہیں گے ہم ہول۔ یہ میں نے گھروں کے جو ہمارے گھروں میں سچویشن ہے، اس سچویشن کے تحت، اس سچویشن کے مطابق میں نے آپ کو پارٹس اور ہول سمجھانے کی کوشش کی۔ جو لیکن ہمارے میتھ کا جو آغاز ہوتا ہے، آغاز جب اس کا شروع، جب یہ آغاز اس کا ہے، اس کا آغاز فلیگ کے حصوں کے مطابق ہے۔ ہمارے کنٹری کا جو فلیگ ہے یہ تین کلروں کا بنا ہوا ہے۔ تو جگہ تھوڑی کم، ہمارے ملک کا یعنی انڈیا کا جو فلیگ ہے یہ تین حصوں کا ہے، اس کے تین کلر ہیں۔ جو پہلا والا کلر ہے یہ زیفران ہے، زیفران کلر کے، ایسے ایف ایف آر او ایل، زیفران۔ جو بیچ والا ہے یہ وائٹ ہے، مذبوئی کن چھس وائٹ، اور جو نچلا والا حصہ ہے یہ گرین ہے۔ تین رنگوں کا بنا ہوا ہمارا فلیگ، یعنی اس کے جب ہم کہیں گے کہ میتھمیٹیکلی ہم اس کو کیسے دکھائیں گے، جو زیفران یعنی زعفران بنا کٲشر پر، جو زعفران یہاں ہوتا ہے، اور عام طور ہم دیکھتے ہیں اورینج، او آر اے این جی، اورینج عام طور بازاروں میں دستیاب ہے، اس کلر کا پہلا والا حصہ ہوتا ہے۔ دوسرا وائٹ تو ہمارے پاس یہ بہت ہی مطلب اس کو ہر کوئی جانتا ہے کہ سفید کس رنگ کو کہتے ہیں، اور گرین جو پتوں کا رنگ ہے اس کو گرین ہم کہیں گے۔ لیکن میتھمیٹکلی ہم اس کو کیسے آئیڈینٹیفائی کریں گے، ون اوور تھرڈ، یعنی زیفران اورینج کلر از ون اوور تھرڈ، یعنی ون کے ہم نے تین حصے کیے ہیں، یا اس کو ہم دوسرے لفظوں میں کہیں گے کہ تین حصوں میں ایک حصہ زیفران ہے، تین حصوں میں ایک حصہ وائٹ ہے، اور تین حصوں میں ایک حصہ گرین ہے۔ ان حصوں کو ہم کہیں گے پارٹس، اور پورے کو ہم کہیں گے ہول۔ گرین بھی ون اوور تھرڈ ہے۔ جب یہ حصے ملتے ہیں، جب یہ حصوں یعنی ان تین حصوں کا ہمارا فلیگ ہے، یہ بھی ہمیں زبانی یاد ہونا چاہیے، کیونکہ یہ جنرل انفارمیشن، یہ میتھ میں ہمیں ضرورت نہیں ہے، یہ ہر جگہ ہمیں ضرورت پڑے گا، اور اس کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے کتنے کلر ہیں، یہ کن کلروں میں، اور بیچ میں جو اس کا وائٹ کا، یہ مجھے بھول ہی گیا، بیچ کا رنگ جو وائٹ میں، اس میں ایک اور ایک سمبل ہے جس کو ہم اشوکا چکرا کہتے ہیں، یہ بلیک کلر کا ہوتا ہے، اچھا اس وقت ہمیں اس چیز کے ساتھ چھوڑنے کی ضرورت نہیں، اس پر بحث کرنے کی ضرورت نہیں، لیکن ہمیں جو یہ ون اوور تھرڈ، اگر ہم یعنی میں کہتا ہوں کہ یہ تین حصوں کا ہمارا فلیگ ہے، تین حصوں سے بنا ہوا، اب ہم کیسے بنائیں گے، میں سمجھ گئی، ون اوور تھری، دیکھو بل کیا بنے گا، جب نیومریٹر جب پلس میں یا مائنس میں، دو سچویشنوں میں، یہ یاد رکھنی چاہیے، ییٚلہِ زٕ سُچویشنہٕ آسَن، ییٚلہِ اَسہِ پٕلَس آسہِ کَرُن یا اَسہِ آسہِ ماینَس کَرُن، تمہِ ساتَن آسَن نیوٗمریٹَر ڈِنامِنیٹَر آسَن سیم، پٕلَس کَرنہٕ وِزِ یا ماینَس کَرنہٕ وِزِ، تمہِ ساتَن آسَن ڈِنامِنیٹَر سیم، اُس وقت ہمیں دو ہوں، تین ہوں، چار ہوں یا اس سے بھی زیادہ ہوں، ہمیں صرف ایک ہی لینا پڑتا ہے، یعنی ہم اس میں کامن لیتے ہیں ایک۔ اس طرح یہاں ہم تھری کو کامن لیں گے، ایک ہی تھری کو لیں گے، اور اوپر والوں کو ہم پلس کریں گے ون، کیونکہ پلس ہی یہاں ہے، تھری اوور تھری، تھری اوور تھری مینس ون،
इस तरह यानी वन मीन्स को होल, वन बना होल, इस तरह हमारा फ्लैग तीन कलरों का है, तीन पार्टों का है, तीन जिसमें इसी तरह ये रोटियां मैंने डिवाइड की हैं सिचुएशन के मुताबिक, इसी तरह इन चीज़ों को हम कहेंगे पूरे को हम कहेंगे होल और हिस्सों को हम कहेंगे।